बीवियां कैसी मिलती है इस पर बात आ गई। कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह बहरुल उलूम थे। क्या थे? बहरुल उलूम। बहरुल उलूम का तो क्या प्योर उर्दू में बोलते सो। हालांकि दो लफ्ज भी अरबी के उर्दू में भी इस्तेमाल हो जाते हैं। उर्दू में कई अल्फाज अरबी के, कई अल्फाज फारसी के आते हैं। बड़ी बेहतरीन जुबान है उर्दू। अभी 2 दिन पहले पूरे हिंदुस्तान में यौम उर्दू मनाया गया। आपके यहाँ भी मनाए? नहीं मनाए? मनाना चाहिए, बल्कि हर दिन मनाना, यौम उर्दू मनाना, उर्दू की अहमियत बताना, उर्दू की अजमत बताना और उर्दू की फजीलत बताना। फजीलत भी है उर्दू की, अहमियत भी है उर्दू की, जरूरत भी है उर्दू की। हमारे मुल्क की बेमिसाल जुबान है। दूसरी जुबानों के साथ हमारे बच्चों को उर्दू लिखना, पढ़ना, बोलना आना। अरबी के बाद मैं जहां तक कह सकता हूं, कह रहा हूं, ये उलमा मेरा साथ देंगे, अरबी के बाद सबसे ज्यादा खूबसूरत जुबान उर्दू। सबसे ज्यादा खूबसूरत जुबान। हमारे लोकापुर की, हुबली की, बेलगाम की, बेंगलुरु की उर्दू सुन को, बोल को, ये उर्दू बोल को, समझो नो को। इस दौर में अगर जरा अच्छी उर्दू सुनना बोले तो यूपी को जाओ, लखनऊ को जाओ। पड़ोसी मुल्क में भी अच्छी उर्दू है, खूबसूरत जुबान। बात करना तो दूर की बात, गाली दिए तो भी वालेकुम सलाम बोलो कता जान। हाँ हजरत, मैं जाता रहता हूँ, लखनऊ वगैरह जाता हूँ, यूपी जाता रहता हूँ। खाली वहां के कंकड़ी पपई बेचने वाले, चाय की दुकान रखने वाले, मुसलमान तो मुसलमान, गैर मुस्लिम भी क्या बेहतरीन तरीके से उर्दू बात करते हैं। एक होटल में चाय पीने के लिए खड़े, उसके कपड़े, उसकी सूरत देखे तो वजू टूट रहा है। वैसा था। एयरपोर्ट से उतरिया, जाना था मुझे बांदा को। रास्ते में चाय पीने की ख्वाहिश हुई, क्योंकि तो दौर भी चाय वाले का है। बार बार चाय याद आते रहती। समझ में आई बात है। मेरे उस्ताद बोले उनसे पहले नहीं, उनसे पहले एक वजीर आजम थे, उनके दौर में सबको गुड़िया का दर्द था, कई को तो उनको दर्द था। मेरे उस्ताद बोले, आप जानते हो उस उस्ताद को, अब नाम ले को उनको कहीं को अटकाऊं मैं। उन्होंने भी उठे बैठे तो गुड़िया का दर्द, और एक हजरत देखे तो गुड़िया का दर्द, और एक हजरत देखे तो गुड़िया का दर्द, उन्हें देखे तो गुड़िया का दर्द, हल्लू चलते थे। हजरत ही बोले असल में हमारे पीएम को गुड़िया का दर्द नहीं, बादशाह कैसा होता कि मुल्क वैसा होता। वैसा आप देखो उठे बैठे चाय की ख्वाहिश आती की कहते हमारा जो है ना पीएम चाय वाला। चाय के वास्ते मैं गाड़ी वाले साहिबान को बोला भाई चाय पिलाओ। नहीं हजरत अभी 30 किलोमीटर है, 30 किलोमीटर तक सबर करने नहीं होता, चाय पिलाओ भाई। बोले तो जाको गाड़ी खड़ा है होटल में, इतना छोटा सा स्टॉल था, ऐसी हालत थी, वो पेट इतना बड़ा सामने आ जाको, वो बनीन हाफ कट की, वो एक तरफ क्या रे करना बोल को देख लो जाको गाड़ी खड़ा है। क्या अंदाज जनाबे वाला, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूं। मैं पूछने वाला था कौन से मदरसे का फारिग बात भूगोल को। जनाबे वाला मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूं। पानी पीना पसंद करेंगे आप? वाह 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 वाह, यहाँ के होटल में क्या रहे ना, गालियां देना नहीं, गालियां देना नहीं, ये बच्चे देते नहीं गालियां। अगर आज इन बच्चों के जुबान में गाली है तो समझो कि इनके माँ बाप की जुबान में गाली है, वरना ये माँ के पेट में गाली सीख के, गाली क्या बीच नहीं मालूम उनको।
اگر کسی کا بچہ گالی دیتا ہے تو سمجھو کہ ماں باپ کے زبان میں گالی ہے، گالی دینا نہیں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں 2 گناہ ایسے ہیں جس کی وجہ سے چہرے کا نور ختم ہو جاتا ہے، ایک گالی، ایک جھوٹ۔ چہرے کا نور ختم ہو جاتا ہے، مردہ بھی سنو عورتہ بھی سنو، جھوٹ بولے چہرے کا نور ختم، گالی دیے چہرے کا نور ختم۔ لاکھ تمہیں صابن سے، ناخنہ سے کھکرو، فیرن لولی لگاؤ، پینٹ مارو، کاجل، وہ کیا کی آئے برو، کیا کی وہ بھواں کھڑانے کا کیا کی کہتے ہیں، وہ بھواں کھڑا، آپ کو معلوم حضرت؟ تمہیں گھورنی سے گھورنے کو دیکھ کری مجھے معلوم، تمہیں کیا بھی معلوم نہیں تمہیں، پیرانے پیر کے دور کے تمہیں۔ میں ایک گنہگار یہ دور میں پیدا ہو گیا، ایک دکان کو گیا تھا، وہ فیشن سنٹر تھا، وہاں عجیب عجیب چیزیں، یہ بالاں کھڑانے تک کی ایک لکوڈ ہے حضرت، یہ بال ہے نا، جا کو ٹیپو سلطان کی تلوار کھڑے سے کیا میک اپ کر لی تو بھی آپا، جب تک ایمان کا، اعمال کا، اخلاق کا، تمیز کا، تہذیب کا، صبر کا، شکر کا نور تیرے چہرے میں نہیں آئے گا، تو لوگوں کے نگاہوں میں تو اچھی نظر آ سکتی ہے، اللہ کی نگاہ سے گر جائے گی، رسول اللہ کی نگاہ سے گر جائے گی، اسلام کی نگاہ سے گر جائے گی، شریعت کی نگاہ سے گر جائے گی، اگر تیرے پاس ان چیزوں کا نور نہ ہو۔ جھوٹ بولے تو نور ختم، گالی دیے تو نور ختم۔ بولو کون کون جھوٹ بولیں گے، ہاتھ اٹھاؤ۔ ماشاءاللہ، آئی حضرت لگا یاد سے کی گو تو ہاتھا اٹھا اٹھا کو عادت، 3 عادتاں سب کو آگے ہی، ہاتھا اٹھانا، انشاءاللہ بولنا، ٹھالیا مارنا۔ دیکھو بچے غلطی معاف، انبیاء معصوم، فرشتے معصوم، بچے معصوم، معصوم جماعتیں 3، انبیاء معصوم، فرشتے معصوم، بچے معصوم، ان سے گناہ ہوتا نہیں، خدا نہ خواستہ بچوں سے کوئی گناہ ہو جائے ہمیں کیا پوچھنا، اللہ پوچھتا نہیں۔ 3 چیزوں کی عادت پڑ گئی ہم نا، کیا؟ ہاتھا اٹھانا، انشاءاللہ بولنا، تالیاں مارنا، اور ایک بھی عادت پڑ گئی آج کل، نعرے مارنا۔ فجر کی نماز پڑھتا نہیں، 10 بجے اٹھتا، 11 بجے حمام سے باہر نکلتا، کیا طبی مسئلہ آگا تو اسلام زندہ باد، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر۔ تفصیل کبھی آپ کے سامنے عرض کروں گا۔ جھوٹ بولے تو چہرے کا نور ختم، گالی دیے تو چہرے کا نور ختم۔ گالی دینا نہیں، لیکن میں اردو بتا رہا ہوں۔ ہاں یو پی میں گالی بھی دیتے، کیا فصاحت کے ساتھ۔ 2 دوست آپس میں لڑ لیے، ایک دوست کو گالی دیتا، جناب والا چپ ہو جائیے ورنہ ہم تمہارے والد محترمہ کے ساتھ گستاخی کر دیں گے۔ کہتی بھی سمجھ میں آیا؟ جناب والا چپ ہو جائیے ورنہ ہم تمہارے والد محترمہ کے ساتھ گستاخی کر دیں گے۔ ہمارے سکا کون بھی سنیا، سمجھ میں آیا نہیں تو گھر کو آپ کو بولیں گا، اماں کون کی ملیا تم نہ سلام بولیا۔ زبان اچھی رکھو، ایک دوسرا پیغام دیتا ہوں، زبان اچھی رکھو، پیاری رکھو زبان۔ ہمارے ٹوپیوں کے مطابق ہماری زبان ہو جائے تو حالات بدل جائے، ہمارے داڑھیوں کے مطابق ہماری زبان ہو جائے تو حالات بدل جائے، ہمارے ڈپٹوں کے مطابق ہماری زبان ہو جائے تو حالات بدل جائے، ہمارے لباس کے مطابق ہماری زبان ہو جائے تو حالات بدل جائے، ہمارے عہدے جو مسجدوں کے ساتھ،
मदरसों के साथ, दावत व तबलीग के साथ, तंजीमों के साथ, तहरीकों के साथ जो हमारे ओहदे लगे हुए हैं, उन ओहदों के मुताबिक अगर हमारी जुबान आ जाए तो हालात बदल जाए। घरा में भी अच्छी जुबान इस्तेमाल करो, करेंगे इंशाअल्लाह ताला। बीवी को पुकारने का तरीका सीखो, बात करने का तरीका सीखो। बच्चे देखते अब्बा अम्मी से कैसा बात करते बोलकर, इधर बच्चे देखते अम्मी अब्बा से कैसा बात करते बोलकर, ये सुन सुन कुछ बच्चे अपने जहन में बिठाते सो। अगर अब्बा अम्मी को ज्यादा इज्जत दिए, उससे ज्यादा बच्चा मां को इज्जत देता। लोकापुर में कैसा पुकारती मुझे मालूम नहीं, आतू 1 घंटे 2 घंटे में बाहर बैठे बैठे खाले पीले को बयान कर डाल को चल जातू। शायद दूसरी मर्तबा आया रहूंगा मैं, पहली मर्तबा कब आया मुझे याद इतनी जबी भी बोलने में जहन में आ रहा है। रोजाना सफर है, खर्च लेने वाला है ना, खर्च देने वाले को भूल जाता कहते। हर किसी से खर्च लेने वाला, खर्च देने वाला को भूल जाता कहते। रोजाना बयान में रहने वाला कहाँ गया कहाँ नहीं गया मालूम नहीं होता। लेकिन मैं सुनता हूँ अच्छे अच्छे लोगों से, हज कर को रहते, उम्रा कर को रहते, मस्जिद के सदरा सेक्रेटियां रहते, दाढ़ियां भी एक मुट्ठी बढ़ गई तो 2 मीटर हो जाती। अल्लाह के रास्ते में वक़्त जबरदस्त लगको रखता। मस्जिद के जिम्मेदारा रहते, मदरसे के जिम्मेदारा रहते, दरगाह के जिम्मेदारा रहते, बीवी को पुकारते देखो अबू जहल की रूह भी तड़पती। नहीं बोला ना, गए कहा गए है? वो जमाना चलेगा लोकापुर का मुसलमाना, जी चलेगा जमाना। कहा है कि वहां बोलती कि रे वो चल रहा ना हजरत। लेकिन फिर भी सुन लो मेरी बहने, तुम्हारा शौहर अगर जालिम बना तो तुमको जालिमा बनने की इजाजत नहीं। मेरे रब की कसम, वो औरत सबसे पहले जन्नत को जाएगी जो शौहर के जुल्म पर सब्र करती है। कोई तावीज तुम्हारे शौहर को बदल नहीं सकती। तुम्हारी खिदमत, तुम्हारा सब्र तुम्हारे शौहर को बदल देगा। तुम्हारी खिदमत, तुम्हारा सब्र तुम्हारे शौहर को बदल देगा। तमाम बातें काटता हूं, 3 हो रहे हैं, अच्छी बात नहीं है। लेकिन मां और बहनों को मैं शुरू में जो कहा था, रब्बे काबा की कसम, शौहर हलाल कमा कर लाए। बीच की कासिम ननौतवी की सबकी बातें छोड़ता हूं। मैं जब तकरीर करता हूं, अल्लाह का फजल है, मैं जहां से शुरू किया एक एक उन्वान मेरे जहन में रहता है। वक्त का तकाजा इसलिए छोड़ रहा हूं क्योंकि पैगाम भी देना है मुझे आपके सामने। मर्द की जिम्मेदारी क्या? हलाल कमाना। औरत की जिम्मेदारी क्या? अपने बच्चों की तरबियत करना, अपने बच्चों की तरबियत करना। ये तुम्हारा फर्ज है मेरी माए और बहने। अल्लाह ने वो ताकत तुमको अता किया है, वो निस्बत तुमको अता की है, वो जोड़ तुमको अता किया है, वो ताल्लुक तुमको अता किया है। इसीलिए बच्चे बाप से ज्यादा माँ से लगे हुए होते हैं। बाप से चॉकलेट का मसला रहा तो लग जाता है बच्चा, टॉफी का मसला है तो लग जाता है मसला बच्चा। लेकिन जब बच्चों पर जरूरतें वाक़ई होती है, बच्चों की तबीयत खराब होती है, बच्चों को कोई तकलीफ पहुंचती है, बच्चे दौड़ के आते हैं तुम्हारे पास। इससे साफ पता चलता है बच्चों का ताल्लुक तुम्हारे से बड़ा गहरा होता है। तुम ही तरबियत कर सकती हो। तरबियत करने की ताकत अल्लाह तबारक व तआला ने तुमको अता किया है। तुम अगर अच्छी बन गई, तुम्हारे घर का बेटा भी अच्छा बन गया,
تمہارے گھر کی بیٹی بھی اچھی بن گئی, تمہارے گھر کی نسل اچھی بن گئی, تمہارے گھر کی فصل بھی اچھی بن گئی. کیسی کیسی مائیں دنیا میں پیدا ہوئی, کیسی کیسی عورتیں دنیا میں پیدا ہوئی جنہوں نے اللہ کا حق ادا کیا, نبی کا حق ادا کیا, سنتوں پر عمل کیے, عزت اور آبرو کے ساتھ رہے, گھر سے باہر نہیں نکلے, باپ کو شرمندہ کبھی ہونے نہیں دیا, بھائی کو شرمندہ کبھی ہونے نہیں دیا, شوہر کی امانت پر خیانت نہیں کی. جان چلی جائے گھر سے باہر قدم رکھنا اس زمانے کی عورتوں کا گوارا نہیں تھا. قسم اللہ کی میری بہنیں, تاریخ میں ایسی ایسی عورتیں پیدا ہوئی ہیں جن کے واقعات, جن کے کرامات, جن کا علم, جن کا عمل, جن کا تقوی اگر سنتے ہیں ہم کو دو چیزیں حاصل ہوتی ہے, یا تو شرمندگی یا تو ہم لوگوں کو ڈاؤٹ پیدا ہوتا ہے بھلا ایک عورت بھی ایسی متقی دنیا میں رہی ہے. ایک عورت گزری ہے, نام سنو, فاطمہ بنت سیرین. کیا نام؟ یہ تھی حضرت محمد بن سیرین کی بہن. اور محمد بن سیرین کون؟ حافظ, عالم, مفسر, محدث, فقیہ. ساتھ میں اللہ نے حضرت محمد بن سیرین کو خواب کی تعبیر کا علم بھی عطا کیا تھا. خواب کی تعبیر کا علم بولے تو لوکاپور میں خوابہ پڑھتے, ارے خوابہ پڑھتے کیا بھائی, سوتے ہی کیا, یہ بولو اول سوئے تو ہم نہ نیند میں کیا کیا کی دکھتا اسے کیا بولتے, خواب بولتے. لوکاپور میں پڑھتا خواب, اچھا پڑھتا کیا نہیں, سانپاں, بچھواں, کتے, بلی, چاقواں, بندوقاں, لڑائی جھگڑا, یہ خوابہ پڑھتے. شیطانہ, چڑیلا. ایک نوجوان فون کریا رات کو 11-12 بجے, حضرت یہ خواب کی تعبیر پوچھنا حضرت. میں بولا بھائی رات میں پوچھنا نہیں, دن میں پوچھنا, 3 دن کے اندر پوچھ لینا بھائی. تمہیں خواب دیکھے سو کب کلت دیکھا سو حضرت میں, خیر پوچھ سکتی لیکن رات میں پوچھو نکو حضرت, کاتبی کرو حضرت, میں تمہارا بیان سنتوں سو حضرت. کیا کہ مسکا مار رہا ہے, نیند نہیں آتی حضرت, مجھے ڈر ہو رہا ہے حضرت. یہ بولا نکو با, اس کا انداز دیکھ کو سمجھ گا مولانا انہیں اچھا خواب دیکھا نہیں ہے. اب اس کا خواب سن کو میں سو کو منجے پڑ گا تو میں بھی انسانیت نہ پاوا. انہیں اتنا منایا سو دیکھے تو کیا کی سنیں گے نہ کو بول کو سنیا تو بول رہا ہے حضرت میں میری جوڑوں کو خواب میں کالے کپڑے پہننے کو کھڑے سکا دیکھا. تیری جوڑوں کا کالا لباس تیرا عمل ہے, تیرے جوڑوں کا کالا لباس, کیونکہ لباس کو خواب میں تعبیر میں بیان کیا گیا عمل. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ایک مرتبہ میں نے میرے صحابہ کو خواب میں دیکھا, کچھ صحابہ سامنے موجود ہیں اور میں نے ان کا لباس دیکھا, کسی کا لباس یہاں تک, کسی کا لباس پنڈلی تک, کسی کا لباس ٹکنے تک. اے عمر میں نے دیکھا تمہارا لباس اتنا لمبا ہے, تم آگے آگے جا رہے ہو, تمہارا لباس پیچھے پیچھے آ رہا ہے. حضرت علی اٹھ کر پوچھتے ہیں یا رسول اللہ, قسمت پر ناز ہے عمر کی, آپ عمر کو خواب میں اس حالت میں دیکھے ہیں لیکن تعبیر کیا ہے؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا عمر کا لباس بتا رہا تھا عمر کی ذات سے عمر کا ایمان زیادہ ہے, اور لباس کا پیچھے پیچھے آنا یہ بتا رہا ہے کہ ساری دنیا اسلام کے پیچھے جاتی ہے لیکن اسلام عمر کے پیچھے جاتا ہے.
मोहम्मद बिन सीरीन ख्वाब के इमाम, उनकी बहन फातिमा बिनते सीरीन। आपा सुन, मुझे बार बार कहना पड़ता है, तू समझ जा 15-20 साल के अंदर इंशाअल्लाह ताला मुल्क के हालात बदल जाएंगे। क्योंकि एक बच्चा जवान होने के लिए कितने साल होना? 15-20 साल। एक अच्छी नस्ल दे हमको, उलमा को। इन जुमलों का गलत मतलब नहीं लेना, 2-3 मिनट में बात खत्म कर देता हूं, तवज्जो से सुनो। इन जुमलों का गलत मतलब नहीं लेना। मेरी माए, तुम्हारी जमात और उलमा की जमात, ये 2 जमात ही इंशाअल्लाह ताला अब हालात को बदलने की ताकत रखते हैं। तीसरी कोई जमात नहीं है। नहीं है मौलाना, साफ बात। इस जुमले पर अगर कोई मुझसे मुनाजरा करना चाहता है तो मैं मुनाजरे के लिए तक तैयार हूं। तीसरी जमात नहीं है। आमाल पैदा करने के लिए जमात हो सकती है, हालात बदलने के लिए नहीं। आमाल अलग, हालात अलग। इसीलिए कहता हूं, घर में औरतों की इज्जत करो, बाहर उलमा की इज्जत करो। घर में औरतों की, बाहर उलमा की। हमारी कौम घर में औरतों की करती नहीं, बाहर उलमा की करती नहीं, इसीलिए दुनिया इस कौम की इज्जत करती नहीं। बाहर उलमा की इज्जत करो। मामूली न समझो इन उलमा को। तुम्हारे बच्चों को कलमा पढ़ाने वाली जमात है उलमा, कलमे का तर्जुमा बताने वाली जमात है उलमा, खुदा की मारिफत का सबक पढ़ाने वाली जमात है उलमा, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की रिसालत को समझाने वाली जमात है उलमा, वुजू का तरीका बताने वाली जमात है उलमा, गुस्ल का तरीका बताने वाली जमात है उलमा, कुरान पढ़ाने वाली जमात है उलमा, अकीदे मजबूत बिठाने वाली जमात है उलमा, अहकाम बताने वाली जमात है उलमा। मेरी मेरे नौजवानों और मेरी कौम कान खोल कर सुनो, तुम्हारा निकाह पढ़ाने वाली जमात है उलमा, तुम्हारा और हमारा जनाजा पढ़ाने वाली जमात है उलमा। इंशाअल्लाह ताला खुदा इजाजत दे तो क़यामत में सिफारिश करने वाली जमात है उलमा। आज जाहिला भी बेअदबी करते, पढ़े लिखे भी बेअदबी करते, अमल नहीं करने वाले भी बेअदबी करते, अमल करने वाले भी बेअदबी करते। उलमा का अदब करो, अदब अदब। उलमा को देखकर थानवी जवाहिरात हकीमुल उम्मत उठाकर देखो, उलमा बैठे हुए हैं, इसलिए मैं हवाला बयान करता हूं, वरना अवामी तकरीर में मैं हवाला पेश नहीं करता, लेकिन हवाले के बगैर बयान नहीं करता। फिर भी मैं बयान करता हूं, मुजद्दिद मिल्लत हजरत शाह अशरफ अली थानवी फरमाते हैं, अगर उलमा की जूतियों सीधी करने की किसी के पास आदत आ जाती है, अल्लाह उनके नस्लों में उलमा पैदा करते हैं। खाली जूतियां सीधा करे तो करेंगे, उलमा का अदब करेंगे। घर में औरतों का अदब करो। माए और बहने, मोहम्मद बिन सीरीन की बहन फातिमा बिनते सीरीन इतनी मुत्तकी परहेजगार थी। 80 साल की उम्र में हजरत का इंतकाल हुआ। जनाजा जब बाहर निकला, मोहम्मद बिन सीरीन जिंदा थे। उलमा की कसीर तादाद जनाजे के पीछे पीछे भाई साहब रोते रोते जा रहे हैं। मरे तो रोते आते नहीं, मोहम्मद बिन सीरीन रोते रोते जा रहे हैं। दोस्तों ने, बुजुर्गों ने तसल्ली दी कई अल्फाज और जुमलों से, हजरत सब्र करो, आपकी बहन तो हाफिजा, आलिमा, मुफ्तिया, तकिया, नकिया, आलिमा, फाजिला रही है, इंशाअल्लाह दरजात बुलंद है। जनाजे के बाद ताज़ियत हुआ। हजरत अपनी तकरीर में अपने बहन का तखवा बताते हुए फरमाते हैं, ये मेरी वो बहन है
आज तीसरी मर्तबा घर से बाहर निकली है। पहली मर्तबा पैदा होकर शादी तक इसने घर से बाहर कदम नहीं रखा। दूसरा, शादी होकर जब गई तो शौहर के साथ हज को जाने के लिए घर से बाहर कदम रखी। एक मर्तबा हज कर को वापिस आने के बाद पूरी जिंदगी शौहर बुलाते रहे कि हज को आओ, हज को आओ, तो अल्लाह की बंदी ने ये कहकर जवाब दे दिया, फर्ज अदा हो गया है, अब मेरे फर्ज की हिफाजत करना है। अब अरब में वो हया नहीं है जो हया पहले थी। वो भी कब के जमाने की बात, खैरुल कुरूनी करनी सुम्मल लजीना यलूनहुम सुम्मल लजीना यलूनहुम, नबी के बाद के दूसरे दौर के लोग हैं। हजरत फातिमा बिन्त सिरीन कहती है, मेरा फर्ज अदा हो गया, अब मुझे मेरी हया की हिफाजत जो फर्ज है वो करना है। अब अरब का वो माहौल नहीं है कि मैं हज करूं, वो हया नजर नहीं आ रही है। बस दूसरी मर्तबा हज के लिए घर से बाहर गई, तीसरी मर्तबा ये इसका जनाजा बाहर गया है, चौथी मर्तबा कभी इसने बाहर का माहौल देखा नहीं, कदम तक रखा नहीं। आज दूध के दुकान में औरता, पानी के काउंटर में औरता, कोथिमीर के दुकान में औरता, आखिरी जुमला बोलकर पूरी तकरीर को वहीं की वहीं छोड़कर खत्म कर रहा हूं। जो औरतें बार बार छोटी छोटी बात में बाहर निकलते हैं, उनके नस्लों में कभी ताकत नहीं आएगी। बेहयाई ताकत को खत्म करती है, हया ताकत पैदा करती है। अल्लाह ताला हम तमाम को अमल की तौफीक अता फरमाए। इन बच्चों का एक बच्चे का मैंने बयान सुना, बड़ा अच्छा बयान था, तो इससे पता चलता है कि बड़ी मेहनत हो रही है यहाँ पर। इनामात देख कर तो इतना खुश हुआ हूँ कि मैं भी एक छोटा प्रोग्राम बयान करके क्या टीवी इनाम लूँ, क्या देख रहा हूँ। छोटा छोटा प्रोग्राम करने के बाद बच्चों को जो पैसे गए थे, आहा, इसे बोलते सो, जहाँ इल्म की कदर होती है वहाँ बाकायदा इस किस्म का माहौल मिलता है। पता नहीं कि इस मकतब के कौन मौलाना है, फोन में बातचीत होती थी, दावत पर हाजिर हो गया। वाकईतन बड़ी मेहनत कर रहे हैं, वाकईतन। अब इस वक्त कर रहे बोले तो उम्मत पर मेहनत उलमात कर रही, सो फिर भी कौम पूछती क्या कर रही, क्या हजरत जुल्म ये है। हर काम कर रही सो मौली साहब, फिर भी पूछती कौम क्या कर रही, क्या नमाज पढ़ा दे तो बड़े हो गए, खड़ो मुसल्ले में मालूम होता, मुसल्ले में खड़ो, मुसल्ले में खड़ना तो दूर की बात, इन बच्चों की निस्बत कुरान से, हजरत से, मकतब से हुई बोल को माइक के सामने खड़े सो, वरना मजमे के सामने मुंह खोलना का तो दीन के उन्वान पर हमारा पित्ता आज भी पानी होता। शादियां होते लोकापुर में, अरे होते नहीं होते, नहीं होते, फिर भी बोलते हमारे मौली साहब, हकीम साहब बोलते तुम्हारे आशिका बहुत ही हजरत बोलकर बोलते, एक आशिक भी दावत दिया नहीं मुझे, की कहता शादी में पोल खुल जाती है। शादी में नौशों को बिठा दल को खाजी साहब खुतबा पढ़ते, पूरा खुतबा पढ़ डालने के बाद दफ्तर खोल को ईजाबो कबूल कराते, यहाँ कराते एक जबरदस्त मालदार के क्या की डबल ग्रेजुएट कहते उनका बेटा, वो क्या ग्रेजुएट है कि डबल मालूम नहीं होंगे। उनकी ख्वाहिश थी मैं निकाह पढ़ाना बोल को, भाई कहाँ की दूर था, खाली निके को असर को आको फिर ईशा तक प्रोग्राम को पहुंचने के लिए बंदे फ्लाइट का इंतजाम करे, कैसे मालदार रंगे उन्होंने देखो। और 900 भी ऐसा आको बैठा हजरत, थोड़ी देर के लिए मैच निगाह नीचे कर लिया, क्या रे इन्होंने दुल्हा को बुला लगा को तो दुल्हन को बुला लगा नाम होगा, दुल्हा को बुला लगा को तो दुल्हन को, वो क्या कंकर, वो क्या बाबा बाबा, वो दुपट्टा इतना बड़ा, उसे तुर्रा ऐसा। अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं दुपट्टा शैतान भी पहनता कहते, लेकिन हमारे दुपट्टे उसके दुपट्टे को फर्क क्या कहते हो, ये तुर्रा आता देखो, शैतान के दुपट्टे को तुर्रा कहते, हमारे दुपट्टे को शिमला कहते। अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती बोले उसको, वो भी एक हदीस है, ज़ईफ है या मौजू है,
میں نے تحقیق نہیں کی، لیکن تاریخ جنات و شیاطین لکھ کے دیکھی، اس میں لکھا ہے ایسا ایسا ترا یہاں بھی پہنتے کیا وہ ٹوپی، یا نہیں پہنتے کی، پھر ہاتھ میں الگ وہ الگ ترا وہ الگ، تاکہ تلوار پکڑ لگو کیسا کہا ہے، تلوار پکڑنے والے ترے پکڑے تو عزتوں کی حفاظت ہوتی. خیر زبردست مسجد کھچا کچ بھری ہوئی ہے، بیٹھے ہی نکاح پڑھنا، نکاح سے پہلے بیان کرو بول کر بول ڈالے، اس میں الگ خواہش کیا کہتے حرم کے طرز میں نکاح پڑھانا کہتے کیا کرنا، مالدارا اچھی بات ہے، ویسے طرز میں پڑھا. تاخرات کی دعا کرنا کہتے بھائی بولیا اٹھ کو بھاگ دے گا نوشو. ہمارے مسجد میں تاخرات میں 1.5 گھنٹہ 1 گھنٹہ دعا، روکو روکو دعا کر رہا سو. سمجھ بھی آئی بات، پورا نکاح پڑھا دل کو، خالی ہمت بتا رہا ہوں، نوشو کو بٹھا دل کو، دفتر کھول دل کو. میں بولیا نوشو کو، نوشا میں جو کچھ کہوں گا غور سے سنو. سن رہا ہے جی؟ فلاں صاحب کی وکالت میری نیابت ان دونوں حضرات کی گواہی سے اتنے 1000 روپے مہر کے عوض اللہ رسول کے حکم کے مطابق حاضرین محفل کے روبرو فلاں صاحب کی بیٹی سے میں نے آپ کا نکاح کر دیا. اتنا پورا صفحہ پڑھ کو اسے پوچھا کیا آپ نے قبول کیا؟ ہاؤ کہتا. کیا بول رہا ہے؟ ہاؤ بول رہا ہے. جبکہ میں نکاح پڑھا کر ایجاب قبول کرنے سے پہلے سکھایا ہوں گھگو کو، میں پوچھوں گا تو بول با میں نے قبول کیا الحمدللہ بول کو بول، پھر بھی اٹکیا بول کو دے دال کو نکاح ہو جا کو. نوشو کو بولا بول کو دے کو بھی اٹکیا لگا. حضرت مجمع تھا بھول گا حضرت خالی خطیب صاحب کے سامنے بیٹھ جائے گا چھوٹا جملہ بھول جاتے نا. مکتب کا پاور، قرآن کا پاور، حضرت کا پاور، اللہ اکبر، دین کا پاور. میرے دوستو تم نہ نہیں معلوم کہ مدرسوں کی کیا طاقت ہے، مکتب کی کیا طاقت ہے، علماء کی کیا طاقت ہے. اسی لیے تو باہر کے بھی دشمن ہیں، اندر کے بھی دشمن ہیں. ان کو معلوم ہے ہماری طاقتیں جہاں ختم ہوتی ہے وہاں علماء اور مکاتب کی طاقت شروع ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ ان علماء کو سدا سلامت رکھے، ان مکاتب اور مدارس کو سدا سلامت رکھے، ان کے خدمات کو قبول فرمائے. اور میں نے جو کچھ کی باتیں آپ کے سامنے رکھی، اللہ مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے. اپنے گھروں کا ماحول بہتر سے بہتر بنائے. میری مائیں اور بہنیں تمہاری اصلاح کی بے حد بے حد بے حد ضرورت ہے. مولانا عبد الوہاب صاحب دامت برکاتہم اور دیگر علماء وقتاً فوقتاً آپ کی رہبری رہنمائی کرتے رہتے ہیں. اور کبھی مجھے موقع مل گیا تو انشاءاللہ 2-3 گھنٹے پردے کے ساتھ آپ کے ساتھ بیٹھوں گا. آج تمہارا معاشرہ بگڑا ہے اور سدھرنا اتنا ہی ضروری ہے جتنا جسم کے سلامت ہونے کے لیے ہوا کا ہونا ضروری ہے. مجھے امید ہے کہ آپ عمل کریں گی. اللہ مجھے اور آپ کو سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. ایک اعلان سنیں دعا کے بعد جاتے ہوئے. یہ ساتھی ہمیشہ میرے ساتھ رہتے ہیں. ابھی میں نے جو کہا حضرت مولانا پیر ذوالفقار صاحب نقشبندی جو میرے شیخ ہیں، ان کی ایک کتاب ہے یہ گھر جنت کیسے بنے. اس کتاب سے کافی گھروں کے اندر تبدیلی آئی ہے. اس کتاب میں کیا ہے؟ شوہر اپنی بیوی کے ساتھ کیسے رہنا، بیوی اپنے شوہر کے ساتھ کیسے رہنا، دونوں مل کر گھر کیسے سنبھالنا. بڑی اچھی باتیں حضرت نے نقل فرمائی ہیں. آپ میں سے جو خریدنا چاہتے ہیں دعا کے بعد خریدتے ہوئے جائیں، پڑھیں، عمل کریں. اللہ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.